हुकूमत की जिम्मेदारी ये है कि पाकिस्तान के अंदर अपोजिशन को, जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनको ऑन बोर्ड ले, उन्हें हकायक से आगाह करे। वजीर दिफा जो सिक्योरिटी फोर्सेस का एक हेड शुमार होता है, क्योंकि आपको मालूम है कि हमारे आर्मी चीफ साहब भी वजीर दिफा के अंडर आते हैं या सेक्रेटरी दिफा के अंडर आते हैं, वो जवाबदेह है, उसे इस्तीफा देना चाहिए। अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रहे, ब्लेम गेम इन्होंने शुरू की हुई है। भाई आप हमें बतलाएं कि इतने बड़े बड़े हवादिस जो हो रहे हैं, आप इसके वजूहात बयान करें, असबाब बयान करें, आपने क्या इकदाम किए हैं। आज हम यहाँ मुलाकात के लिए आए हुए थे, आप देखें लाकानूनियत है इस मुल्क के अंदर, लाकानूनियत। हम आए थे खान साहब से मिलने के लिए, और हमारी मुलाकात पहले भी चंद दिन आए थे, नहीं मुलाकात कर रहे थी, फिर अभी आए, वहाँ पर खड़े रहे 3:30 बजे के बाद हम वहाँ से निकले हैं और हमारी मुलाकात नहीं कर रही थी। ये लाकानूनियत है। ये कोर्ट ने भी कहा हुआ था इनको कि मुलाकात कराएं। इसी तरह से देखें, पाकिस्तान के मसाइल का हल, पॉपुलर पॉलिटिकल लीडरशिप जिस पर अवाम एतमाद करते हैं, पाकिस्तान उनको आज़ाद किया जाए और उनके साथ बैठा जाए और पाकिस्तान को इस बहरान से निकालने के लिए प्लानिंग की जाए। आमतौर पर कौमों पर जिस तरह के डिजास्टर आते हैं तो अपोजिशन हो, हुकूमत हो या कोई भी मुखालिफ जमात हो, वो एक टेबल पे बैठती है। क्या पीटीआई इस वक्त एक टेबल पे बैठने के लिए तैयार नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कल तो कौमी असम्बली में सबसे पहले मैं खुद बहैसियत अपोजिशन लीडर मैं उठा और मैंने कहा कि नॉर्मल बिजनेस सस्पेंड करें और हम लोग बलूचिस्तान पे डिबेट करें। वहाँ पे ख्वाजा आसिफ बैठा था, वहाँ पे उनके और वज़रा बैठे थे, उन्होंने डिबेट की ही नहीं, ना पॉलिसी स्टेटमेंट आई। कहाँ पे? ये तो जो फॉर्म 47 की इंस्टॉल्ड रिजीम है, ये तो सीरियस ही नहीं है। और वहाँ पे हंसी मजाक ये लोग कर रहे थे कौमी असम्बली के अंदर। ज़रा वो जिस वक्त मैं बात कर रहा था बलूचिस्तान के ऊपर, तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो चेयरमैन थे कादिर पटेल साहब, उन्होंने जब मैंने पॉइंट आउट किया जी इनकी हंसी बंद कराएं, संजीदा टॉपिक पे हम लोग बात कर रहे हैं, ज़रा वहाँ पे उनका देखें। जो ये फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, ये तो संजीदा ही नहीं है। और इन्होंने टोटल, अलामा साहब ने बताया, टोटल न्यूज़ ब्लैकआउट किया हुआ था। कल इनको पॉलिसी स्टेटमेंट देनी चाहिए थी, कौम को, मुल्क को एतमाद में लेना चाहिए था। और उल्टा ये चीज़ें तो अपोजिशन की जितनी हम लोग साथी हैं, आज नहीं 1 साल से कह रहे हैं हालात तशवीशनाक हैं, हालात ख़राब हो रहे हैं, और वो हम पे उल्टा चढ़ाई कर रहे हैं, मुख्तलिफ हम पे मतलब वो कर रहे हैं, इल्ज़ामात लगा रहे हैं। अभी भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हम लोग मुलाकात के लिए आए थे, कोर्ट ऑर्डर्स के साथ आए थे, पर नहीं मिलने दिया। वाहिद शख्सियत है जो पाकिस्तान को इस वक्त इकट्ठा करके तो आगे चला सकते हैं, वो है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब। बहुत शुक्रिया। एक मैं इसमें ऐड करता चलूँ, जो उमर यूब साहब ने, अलामा साहब ने बात की है कि कोई भी हुकूमत हो, कोई भी एक ऐसा आउटफिट हो, जब तक उसके पीछे अवाम नहीं खड़ी होगी वो कभी कामयाब नहीं हो सकते। इस वक्त हम समझते हैं कि अवाम एक तरफ खड़ी हुई है और हुकूमत अकेली खड़ी हुई है। ये इसी वजह से है कि ये लोग जो कि हुकूमत में इस वक्त हैं, ये अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। इसलिए ये इतनी मुश्किल सूरत हाल, जिसमें कि हमारे पूरे मुल्क को दहशतगर्दी ने लपेट में ले रखा है, और जो डिफेंस मिनिस्टर है उसको तो इस्तीफा देना चाहिए। वो बजाय इसके कि वो जुगते मारे, उसको इस्तीफा देना चाहिए। और अगर ये सारे मसाइल जो कि इस वक्त मुल्क को दरपेश हैं, चाहे वो बदअमनी है, चाहे वो दहशतगर्दी है, चाहे वो महंगाई है, चाहे वो हमारे खिलाफ होने वाली जो बैरूनी और अंदरूनी साजिशें हो रही हैं, उसकी कुंजी ये साथ वाली प्रेमिसेस में है, वो उसका नाम है इमरान खान। जब तक ये शख्स बाहर नहीं निकलेगा, जिसकी पार्टी इस पूरे मुल्क के हर सूबे की नुमाइंदगी करती है, उसकी नुमाइंदगी है, तब तक ये सिलसिला बहुत मुश्किल है कि ये रुके, क्योंकि ये ना अहल भी हैं और साथ में बदनीयत भी हैं। इनमें मुझे नहीं लगता कि वतन की वो मोहब्बत है जो कि होनी चाहिए, क्योंकि अगर वो होती तो वो मुल्क के साथ जो कर रहे हैं वो ना कर रहे हो। कल जो वाक़या पेश आया, ज़ाहिर एक बहुत बड़ा सानिया था। आप लोगों ने मीडिया में भी मजम्मत की, आपने भी की, सलमान अकरम राजा साहब ने भी की, लेकिन एक तासुर ये कल से बहुत मजबूत हुआ है कि सोशल मीडिया पे जो पीटीआई का नैरेटिव है इस वाक़े से मुतल्लिक़, वो सेम टू सेम इंडियन नैरेटिव से मुताबिकत रखता है। इस पर आप क्या कहें? देखें जी, पहली बात तो ये है कि ये इंतहाई मज़े का खेज बात है, क्योंकि पहली बात तो ये है कि हमारी पूरी पार्टी ने इसको कंडेम किया
اور ہمیشہ ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں، کیونکہ ہم ایک سیاسی پارٹی ہیں، ہم ایک پرامن طریقے سے اپنی سیاسی جدوجہد کر رہے ہیں، اور عمران خان کا ہمیشہ یہی طریقہ رہا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ، چاہے وہ افغانستان کی بات ہو، کہیں کی بھی بات ہو، انہوں نے ہمیشہ مذاکرات پہ بات کی ہے۔ یہ تاثر دینا اپنی ناکامی کو چھپانے کے برابر ہے جو کہ حکومت کر رہی ہے، اور ہمارا پارٹی کی بڑا کلیئر یہ پوزیشن رہی ہے بغیر کسی ابہام کے کہ ہم وہ لوگ جو شہید ہوئے ہیں اس پورے سانحے میں، چاہے وہ اس کا تعلق پاک فوج سے ہو، پولیس سے ہو، کسی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی سے ہو، اور وہ مسافر جو کہ انوسنٹ مسافر تھے، ان کی شہادت ایک بندہ بھی نہیں شہید ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ ہوا، ہم اس کی سخت ترین مذمت کرتے ہیں۔ جو ہے ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، بھئی آپ نے اپنی ذمہ داری انجام دی ہے، نیریٹو دیا لوگوں کو، پاکستان کے عوام کو بتلایا ہے، آپ نے تو جان بوجھ کے عوام کو لا تعلق رکھا ہے اس چیز سے کہ بالکل ان کو کچھ پتہ نہ چلے، لوگ عام روٹین کی زندگی گزاریں، جائیں یاشی کریں، ڈرامے دیکھیں، فلمیں دیکھیں، جو کرنا ہے کرنے۔ آپ نے عوام کو، پاکستان کی رائے عامہ کو اس سے لا تعلق کیا ہے، اور آپ نے خود سپیس دی ہے انڈینز کو اور باقی بی بی سی اور ان لوگوں کو۔ آپ دوسروں کو بلیم کرتے ہیں۔ یہ ایسے ہوتا ہے کہ جیسے مجرم جو ہے چور کا جو ہے نا وہ شور بجائے، چور مچائے شور ہے، یہ ایسے ہی ہے۔ پاکستان کے مسائل کا حل پاپولر پولیٹیکل لیڈرشپ جس پر عوام اعتماد کرتے ہیں، پاکستان ان کو آزاد کیا جائے اور ان کے ساتھ بیٹھا جائے اور پاکستان کو اس بحران سے نکالنے کے لیے پلاننگ کی جائے۔ اگر آپ ان کے خلاف ساری قوت استعمال کریں گے، ایجنسیز کو استعمال کریں گے اور رول آف لا کو پاؤں تلے روندیں گے، آئین کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہے گی آپ کی اقدامات کی وجہ سے، تو پھر پاکستان کو اکٹھا رکھنے والی جو سوشل کنٹریکٹ ہے وہ عوام کی نظروں میں جب گر جائے گا، اور آپ کا اعتماد بھی عوام میں ختم ہو چکا ہوا ہے۔ اس وقت عوام پر اعتماد نہیں کرتے، وہ حکمران جن پر عوام اعتماد نہ کریں وہ کبھی بھی ملک کو بحرانوں سے نہیں نکال سکتے، بحرانوں میں ڈال سکتے ہیں۔ لہذا اس وقت پاکستان کے عوام، اگر آپ ان سے پوچھیں، ایک کی نگاہ امید کی نگاہ عمران خان کی طرف ہے، وہ پاکستان کو بچا سکتا ہے، پاکستان کے عوام پاکستان کو بچا سکتے ہیں۔ اور پھر اگر ہم نے اپنے جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش نہ کی گئی تو پاکستان بڑے بحرانوں کا شکار ہوگا۔ آپ نے دیکھا، مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا اور لوگوں نے بھی کہا کہ بلوچستان ٹوٹنے والا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگر ہم اس سے آنکھیں بند کریں گے اور شتر مرغ کی طرح ریت میں منہ دے لیں گے تو حوادث سے ہم نہیں بچ سکتے، ان طوفانوں سے نہیں بچ سکتے۔ اگر پاکستان سے محبت ہے، وطن سے محبت ہے، تو ہمیں پاکستان کے لیے اکٹھے ہونا ہوگا، مل بیٹھنا ہوگا، اور سیاست دانوں کو بھی اپنی ذمہ داری انجام دینی پڑے گی۔ انہیں گیم بلیم، بالخصوص حکومت والے جو نے بلیم گیم شروع کی ہے، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے یہ کیا، فلاں، بھئی تم بتاؤ تم نے کیا کیا ہے؟